इसके आगे पीछे कई गाड़ियों की कतार थी। वो स्याह बुलेट प्रूफ गाड़ी में पिछली सीट पर विराजमान था। वो स्याह रंग के पेन कोट में मलबूस था, स्याह रंग की ड्रेस शर्ट में मलबूस था। टाई भी स्याह रंग की लगाए हुए था। इसके चौड़े सराफे पर ये शानदार कोट जच रहा था। शहद रंग बाल जो धूप से हल्के सुनहरे रंग के लगते थे, उन्हें जेल लगाकर सेट किया हुआ था। इसकी गाड़ी एक बहुत बड़े नाइट क्लब के सामने आकर रुकी। वो अपनी टाई की नॉट ठीक करते अपने आदमियों के हमरा क्लब में दाखिल हुआ था। क्लब में अंदर चलती बुझती मध्यम रोशनियों में अब ही बस वो नुमाया था। यहाँ रंगों बो का एक सैलाब उमड़ा हुआ था। अध, आधे अधूरे लिबास में नाचती लड़कियों ने रुककर इसे गहरी निगाहों से देखा था। वो चेहरे पर बेइंतहा संजीदगी सजाए आगे बढ़ गया था। इन निगाहों का वो आदी था। जहाँ वो वहाँ सब मिट जाता था। इसकी बेपनाह डैशिंग पर्सनालिटी और बुलंद वकामत के साथ इसके गिर्द दर्जन गार्ड्स भी इसकी वजाहत को बढ़ाते थे। इसके साथ चलते आदमी भी सूटेड बूटेड थे। वो क्लब के एक हिस्से पर आते रुक गया था। जिसकी चाह में वो वहां आया था वो सामने ही थी। स्याह रंग की मिनी स्कर्ट में मलबूस थी, जिस पर ऑफ शोल्डर चमकता दमकता ब्लाउज पहन रखा था। चमकते सुनहरी बाल खुले हुए थे। वो अपने बॉयफ्रेंड के साथ काफी दिलजमी से डांस कर रही थी। सेलिना जस्टन ने भी एक पल रुकते हुए इसे देखा। वो इसी लम्हे निगाहें फेर गया था। इसे देखकर भी अनदेखा कर दिया। इसे खास तौर पर बावर करवाया गया था। इसे इस हुस्न की मूरत में कोई दिलचस्पी नहीं थी। सेलिना जस्टन इसकी निगाहें फेर जाने पर बेचैन सी हुई। मुतअद्दिद बार वो इस मर्द से मिल चुकी थी। पता नहीं ये इत्तेफाक था, मगर हर बार ये मर्द किसी न किसी तरह इसके सामने आ जाता। कभी पार्टीज, कभी समंदर के किनारे, कभी धूप सेकता हुआ। वो इसे देखते हर बार अनदेखा करता था। वो इसे ऐसा शो करवाता जैसे इसे इसमें कोई दिलचस्पी ही नहीं। वो इतनी खूबसूरत थी जैसे तराशा हुआ कोई मुजस्मा, जैसे कोई अप्सरा। मगर एक यही मर्द था जिसे खुद को देखते नहीं देखा था। ऐसे कैसे हो सकता था? कोई इसे देखे और यूं नजरअंदाज कर दे। एक बार तो मुड़कर देखना चाहिए था। वो भारी कदमों से एक मखसूस एरिया की तरफ बढ़ गया था। वो सोफे पर शाहाना अंदाज में बैठते सामने लगी स्क्रीन पर निगाहें जमा गया। स्क्रीन पर क्लब का वो हिस्सा रोशन था जहां सेलिना जस्टिन साफ साफ दिखाई दे रही थी। इसका बॉयफ्रेंड इसकी कमर में हाथ डालते डांस कर रहा था। वो उकताई नजर आती थी। सारा जोश व खरोश मानन पड़ गया था। जेके के लबों पर हल्की सी मुस्कुराहट थी। इसने हर बार इसी तरह सेलिना के चेहरे पर बेचैनी देखी थी जब जब वो इसके सामने आता था। सेलिना का बॉयफ्रेंड इसके पीठ पर हाथ जमाते मुख्तलिफ स्टेप्स ले रहा था, मगर सेलिना बिल्कुल मूड में नहीं थी। वो सेलिना को घुमाते इसका चेहरा दोनों हाथों में भर गया। इससे पहले वो इसके होठों पर झुकता सेलिना का नाजुक हाथ इसके गाल पर दाग छोड़ गया था। अंदर बैठा जेके हंसा था। वहां डांस करते बहुत से कपल रुक गए। इसका बॉयफ्रेंड शशतर सा खड़ा था, मगर सेलिना को कुछ कहने की हिम्मत इसमें ना थी। रिचर्ड जस्टिन की बेटी को कोई उंगली नहीं लगा सकता था। वो एक नामवर मॉडल था। सेलिना ने ही इसे अप्रोच किया था। वो अपनी खुशकिस्मती पर नाज़ा था। सेलिना जस्टिन की वजह से इसे कई प्रोजेक्ट मिले थे, मगर आज वो खुद को दुनिया का बदकिस्मत तरीन मर्द समझता था। सेलिना जस्टिन अब किसी हड्डी की तरह गले में फंस गई थी। ना उगली जाती थी ना निगली जाती थी। वो बस इसका पपेट बनकर रह गया था, बस शो ऑफ। कितने ही मोबाइल फ्लैश सेलिना और इसके बॉयफ्रेंड पर चमक उठे थे। सेलिना आगे बढ़ गई। इसके बॉयफ्रेंड मुठियां दबोचते हुए खड़ा रह गया था। सेलिना को यहाँ छोड़कर जाने की भी वो हिम्मत नहीं कर सकता था। वो खुद पर तस्हीक भरी निगाहें देख सकता था। वो खास से निगाहें झुकाए खड़ा था। सेलिना से माजरत कैसे करे वो यही सोच रहा था। थप्पड़ इसे मारा गया, माजरत भी सही करनी थी। वो सेलिना का मनपसंद बस खिलौना था। खरीदा हुआ गुलाम वो ऐसे ही बात बात पर इसकी इज्जत दो कौड़ी की करके रख देती थी, मगर आज ज्यादा हो गया था। सेलिना को अब ना छोड़ सकता था, ना इसके साथ रुक सकता रह सकता था। इसे कोई छोड़ दे वो बर्दाश्त नहीं कर सकती थी, ना वो अपनी चीजें किसी को देती थी। वो इसका बॉयफ्रेंड नहीं, बस एक मन पसंदीदा खिलौना था जिसे बस वो रात
दिन कुत्ते की तरह ट्रीट करती थी। सेलिना जेके का पता करती इसके पीछे आ गई। जेके के गार्ड इसे सेलिना के आने का पता बता चुके थे। जेके ने अपने पास खड़े गार्ड को इशारा किया। वो सर हिलाता चला क्या था। सेलिना जस्टिन को दरवाजे पर ही रोक दिया गया। वो बेयकीनी से अपने सामने खड़े जेके के गार्ड को देख रही थी। तुमने इसे बताया नहीं? सेलिना जस्टिन इससे मिलना चाहती है। रिचर्ड जस्टिन की बेटी। वो बुलंद आवाज में चीख रही थी, बिलबिला रही थी। आज तक किसी ने इसे यूं मना नहीं किया था। अंदर बैठा जेके हंस रहा था। मशरूब का ग्लास लबों से लगाए वो अंदर मसरूर था। उफ, लज्जत की इंतहा। वो सोफे के सतह पर सर रखे हंसता जा रहा था। रिचर्ड जस्टिन की इकलौती लाडली खूबसूरत बेटी पर इसकी गहरी नजर थी। सेलिना जस्टिन इसकी हो जाती तो वो इस सल्तनत का वो बादशाह बन सकता था जिसे कोई मात नहीं दे सकता था। रिचर्ड जस्टिन वो काली भेड़ था जिसकी कमजोरी किसी के पास नहीं थी, और इसकी कमजोरी सेलिना जस्टिन थी। वो सेलिना जस्टिन से कई बार मुलाकात कर चुका था, मगर अभी तक मुलाकातें सिर्फ बातचीत पर मबनी ही थी। इसने ये मुलाकातें खुद ही बेसबब रहने दी। वो सेलिना से मिलकर हमेशा इसे यही बावर करवाता, इसे इसमें कोई दिलचस्पी नहीं। वो इतनी जल्दी इसके चुंगल में फंस जाएगी। जेके को यकीन था, खूबी यकीन था, बेहद यकीन था। वो हंसता ही जा रहा था। जेके ने गार्ड को इशारा किया। जेके के इशारे पर गार्ड ने सेलिना को अंदर आने का रास्ता दे दिया। सेलिना अंदर आती गमो गुस्से से जेके की तरफ बढ़ी। वो सोफे पर बैठा इसे देख रहा था, आईब्रो ऊपर उचकाए, आंखों में सुर्खी लिए। इसे सेलिना का यहाँ आना पसंद नहीं आया। इसकी आंखों की काट यही कहती थी। सेलिना इसकी आंखों की काट पर रुक गई थी। इसकी सफेद दूधिया सी रंगत तांबे की मानंद सुर्ख हुई। वो गहरी सांसों से इसे देख रही थी। जब जब जो चाहा हासिल किया। ये मर्द क्यों पहुंच से दूर लगता था। वो इसके पास खुद चलकर आई। वो अभी भी इसे इग्नोर कर रहा था। ये कैसे हो सकता था? बेयकीनी बजा थी। वो जेके की तरफ बिजली की तेजी से बढ़ अपना हील वाला पांव इसके गिर्द सोफे पर रखा और उसकी शर्ट को कॉलरों से मुट्ठियों में जकड़ लिया। तुम जानते हो मैं कौन हूँ? वो घुर्राई थी। कौन हो तुम? जेके के सवाल पर वो मजीद गुस्से में आई। अंडरवर्ल्ड के सबसे मजबूत आदमी की बेटी। चबा चबा कर बताया क्या? तुम जिसकी गोद में बैठी हो जानती हो वो कौन है? जेके इसकी कमर में हाथ डालता अपनी गोद में बिठा क्या था। सेलिना इसके जिस्म से आती खुशबू पर अपने हवास खोने लगी। सांसें तेज हो रही थी। इतना शानदार मर्द इसने इससे पहले नहीं देखा था। इसकी तलाश आज से खत्म थी। आज से बस यही मर्द इसका था। वो अब ताउम्र इसकी होना चाहती थी। इसे अपना कर देनी चाहती थी। सेलिना के अंदर अजब सी आग भड़कने लगी। जेके से ना मिला वो मर सकती थी। ये भड़कती आग बस यही कहती थी। वो बेताबी से जेके के होंठों पर झुकी। वो इसे नागवारी से पीछे कर गया था। सेलिना के अंदर की जलती आग को मजीद भड़का गया था। सेलिना के अंदर भड़कता लावा इसकी कान सी आंखों पर उतर आया। सेलिना के अंदर की जलती आग को मजीद भड़काया गया। सेलिना के अंदर भड़कता लावा इसकी कान सी आंखों पर उतर आया था। रिचर्ड जस्टिन अगर अंडरवर्ल्ड का मजबूत आदमी है तो मैं इस सल्तनत की स्याह दुनिया का बादशाह। जेके से बाजू से जकड़े सोफे पर धकेल गया था। सेलिना हंसने लगी थी। मेरी तलाश खत्म जेके। तुम ही वो मर्द हो जो सेलिना को यूं ठुकरा सकता है, और मुझे बस तुम चाहिए हो। जेके वो मर्द नहीं जिसे इतनी आसानी से पा लिया जाए। मेरा होने के लिए तुम्हें बहुत कुछ खोना पड़ सकता है। वो सेलिना की गहरी बेहद खूबसूरत आंखों में देखते कह रहा था। एवरीथिंग फॉर यू। वो शिद्दत से बोली। तुम्हारे डैड को तुम्हारी और मेरी नजदीकियां पसंद नहीं आएंगी। वो सोफे पर अपना बूट रखे सेलिना के होंठों पर झुक गया था। सेलिना आंखें मूंद गई। आग हूं मैं, मुझसे दूर रहो। वो इसे एक बार फिर से झटकते हुए दरवाजे की जानिब बढ़ा था। मुझे चलना है जेके। सेलिना इसके पीछे आती इसकी पुश्त के साथ लिपट गई। सांसें मजीद तेज हो गई। वो अपना हाथ पीछे ले जाते इसे बालों से जकड़े अपने सामने कर गया। आई वॉन्ट बी योर्स। वो जेके को शानों से थाम गई। इससे पहले वो सेलिना को खुद के साथ लिपटाता इसका गार्ड इसके अकब में आन खड़ा हुआ था। वो अपनी कोट की जेब से चाकू निकाल गया था। चाकू से वो अपने इस गार्ड की गर्दन काट देना चाहता था, मगर इसके कान में जो गार्ड ने कहा वो चाकू वापस जेब में रख गया था। सेलिना को धकेलते वो बाहर निकल आया था। सेलिना गुस्से से पागल होते चीख रही थी, भागते हुए इसके पीछे आई थी। वो अपने गार्ड्स की मौयत में क्लब से निकल आया था। इसकी गाड़ियां दर्जनों गाड़ियों के हमरा अंधाधुंध स्याह सड़कों पर दौड़ रही थी।
वो होठों पर मुट्ठी रखे बेचैन सा बैठा था। इसकी नीली आंखों में सुर्खी दहक रही थी। रगों पे में एक लावा था जो एक इसे तड़पा रहा था। इसकी नीली आंखों में शिद्दत थी, आग थी, जुनून था, कहर था। ड्राइव द कार फास्टर, वो चीखा था। इसके वजूद में जलते भांबड़े से जलाकर राख कर रहे थे। वो राख हो रहा था। वो अपने बाल मुट्ठियों में जकड़ गया। ये कैसे कैसे हो सकता है? वो पागल होने के दर पे था। गाड़ी रुक गई। वो गाड़ी से उतर आया। पिस्टल को कोट के पॉकेट में अड़सते वो मत्थम रोशनी में चमकते एक शीशे के दरवाजे की तरफ बढ़ा। यह भी एक क्लब था, मगर एक ऐसी जगह पर जहां सिर्फ इसके जैसे ही लोग आते थे, अपनी असल पहचान, अपने असल चेहरे के साथ। वो अंडरवर्ल्ड में था। इसका यहाँ होना मायूब नहीं था बल्कि खतरनाक था। सिक्योरिटी पर मामूर गार्ड अलर्ट थे। तबाही अंदर जा रही थी। आज की रात जेके का यहाँ होना ना काफी अचंभे की बात था। वो खुद क्यों आया? अपने आदमियों को भेज देता। वो खुद क्यों आया आखिर? वो इस घुटन ज़दा जगह पर अंदर दाखिल हुआ। एक लंबी सी राहदारी अबूर करते इसे एक सुरंग नुमा जगह भी अबूर करनी पड़ी थी। वो कर रहा था, इसे करना ही था। इसकी आज जान भी चली जाती वो दे देता। इसके जेल से सेट किए बाल अब पेशानी पर बिखरे थे। टाई की नॉट वो ढीली कर चुका था। वो शीशे का दरवाजा खोलता अंदर दाखिल हुआ। अंदर चमकती रोशनियां थीं और इस चमकती रोशनी में वो सामने स्टेज पर थी, आधे अधूरे कपड़ों में मलबूस, बेहद डरी सहमी। इसके इर्द गिर्द खड़े लोग इसकी लड़की की बोली पाउंड्स में लगा रहे थे, हजारों पाउंड्स। वो रुक गया था, आंखें मीचते, चेहरे पर हाथ फेरा, रगों में भड़कता लावा अब पुरसुकून था। वो दरवाजे से अंदर दाखिल हो गया था। सबकी निगाहें से देखते मुतजब होते फैल गई थी। वो मेज पर बिछा सफेद रंग का कपड़ा खींचकर उतार गया। स्टेज पर चढ़ते इस लड़की के पास पहुंचा और इस लड़की के गिर्द वो सफेद कपड़ा उड़ा दी। वो लड़की आंसू भरी आंखों से इसे देखती शशतर सी थी। ये पहला आदमी था जिसने इसके जिस्म को ढांपा था। इस लड़की की बोली नहीं लगेगी, ये खरीदने के लिए नहीं बनी। वो सबको देखते कह रहा था। आंखों में भड़कती सुर्खी थी। इस पूरे हॉल में चहमकोइयां शुरू हुई। शोर सा उठा था। लड़की बेहद खूबसूरत थी। हर कोई इसका मालिक बनना चाहता था। जेके बिना किसी पैसे का इसका मालिक बनने चाह रहा था। सब बेचैन हुए। अब ये लड़की ज्यादा कीमती हो गई थी। जेके जैसा मर्द खुद चलकर यहाँ तक आया। व्हाट्स योर नेम? लड़की मगरिबी हुस्न रखती थी। वो मगरिबी ही थी, मगर इसका नाम, इस नाम ने इसे पागल किया था। माय नेम जरमिश। इस लड़की ने सहमते हुए अटक अटक कर बताया, तुम्हारा असल नाम यही है? वो अभी भी मोहतजब था। इसी एक नाम ने इसे भड़कते तंदूर पर बिठा दिया था। लड़की खामोश हो गई। इसका नाम क्रिस्टल था, मगर इसे दुनिया नाम यही दिया गया था। इसे नया नाम यही दिया गया था। नहीं, मेरा नाम क्रिस्टल है, मगर नया नाम यही है। लड़की ने आर सदकी से हिचकी ली। आर आज़ाद जिंदगी गुजारते गुजारते वो कहाँ आ गई थी? जेके अपने मुंह पर हाथ फेरने लगा। सांसें एक बार फिर से दहक उठी थी। ये नाम, इस बदनाम जमाना बार में गूंजे। जेके को ये भी गवारा ना था। चलो। उस लड़की का हाथ पकड़कर स्टेज से उतर आया। इसे कोई रोकने की जुर्रात नहीं कर सकता था। वो लड़की को लेकर तंग सी गली से आगे बढ़ने लगा। इसके सामने एक आदमी आन खड़ा हुआ। इन दोनों का रास्ता रोके वो दीवार की तरह इनके रास्ते में हाल था। तुम इसे यहाँ से नहीं ले जा सकते। ये रिचर्ड जस्टिन की लड़की है, वही इसका मालिक है। रिचर्ड जस्टिन का नाम सुनकर जेके की रंगत मुतगैर हुई। वो रिचर्ड जस्टिन से ये दुश्मनी नहीं ले सकता था। लड़की के हाथ पर जेके की गिरफ्त ढीली पड़ गई। प्लीज सेव मी। वो लड़की जेके साथ चिपक गई थी। जेके की गर्दन में चेहरा छुपा लिया। नाजुक बदन बुरी तरह कांप रहा था। जेके ने आंखें मीच ली। वो पसीने में शराबोर हुआ था। जेके के सामने खड़ा मर्द मुस्कुराया। रिचर्ड जस्टिन के मुकाबले जेके नहीं आ सकता था, यही तय था। मगर अगले ही लम्हे इस मर्द की आंखें खुल गई थी। जेके की पिस्टल इसकी गर्दन पर थी। गोली चली और वो इसके सामने ढेर हो गया। लड़की जेके के साथ चिपकी चीख रही थी। इस छोटे से बार में भगदड़ मच उठी। वो लड़की का हाथ पकड़े तेजी से बाहर निकल आया। जिस तरह रिचर्ड जस्टिन के कोई मुकाबल नहीं आ सकता था, इस तरह जेके के सामने आने की भी कोई जुर्रात नहीं कर सकता था। मगर जेके और रिचर्ड अब आमने सामने आ चुके थे। अंडरवर्ल्ड की दुनिया में अब तबाही आ जानी थी। जेके ने एक नाम
پر یہ تباہی مول لے لی تھی۔ بس ایک نام جس سے کبھی محبت کی تھی، جسے کبھی اپنے دل میں بسایا تھا، اب وہ لڑکی بھولی بسری یاد بن چکی تھی۔ مگر پھر بھی ایک نام کے لیے اس نے اپنی جان، اپنی سلطنت داؤ پر لگا دی۔ اس مرد کا عشق کیسا ہوگا؟ کہانی سوچ میں پڑ گئی تھی۔ رچرڈ جسٹن اپنی لگژری شپ کے عریشے کے ساتھ ٹیک لگائے کھڑا تھا۔ وہ پسٹل انگلیوں میں گھما رہا تھا، گردن جھکی، ایک ہاتھ کی مٹھی بھینچی ہوئی تھی۔ اس نے نگاہیں اٹھائیں، اس کی برف سی آنکھیں دیکھتے اس کے آدمی پیچھے ہوئے تھے۔ وہ جبڑے بھینچتے اپنے آدمیوں پر گولیاں برسا چکا تھا۔ اب وہ فون کان سے لگائے ہوئے تھا۔ جے کی ہر انفارمیشن مجھے چاہیے، اس کا ماضی کھنگال ڈالو، ہر وہ بات، ہر وہ قصہ جس میں زرمش نامی لڑکی کا وجود ہو، مجھے جاننا ہے، اور 2 گھنٹوں میں سب جاننا ہے۔ وہ حکم دیتے فون بند کر چکا تھا۔ بحری جہاز کے کنارے پر وہ کھڑا، ریلنگ پر بازو ٹکائے ہوئے تھا۔ اس کے مردہ آدمیوں کو اٹھاتے سمندر میں پھینک دیا گیا تھا۔ یہاں مگرمچھوں کی ایک بڑی تعداد تھی، وہ جانتا تھا۔ وہ بوٹوں کی بھاری دھمک لیے کمرے میں داخل ہوا، جیکٹ اتارتے صوفے پر پھینک دی، بیڈ پر سوئے ہوئے وجود پر ایک غلط نگاہ ڈالے بغیر وہ واش روم کی طرف بڑھ گیا تھا۔ فریش ہوتے وہ واش روم میں نصب آئینے کے سامنے کھڑا تھا۔ اس وقت وہ رگو جاں میں اترتے زہر سی بنی ہوئی تھی۔ وہ ان رگوں کو کاٹ کر پھینک دینا چاہتا تھا۔ وہ ضرورت تھی یا محض طلب، وہ نہیں جانتا تھا۔ چاہت تھی یا ایک نشہ، وہ نہیں جانتا تھا۔ وہ اتنا جانتا تھا، اس وقت اس کی چاہت، اس کی طلب پورے وجود میں سرایت کیے ہوئے تھے۔ وہ روح میں اتر آئی تھی۔ وہ نل کھولے، پانی کے چھینٹے آنکھوں پر مارنے لگا۔ سبز آنکھیں مزید شدت سے جل اٹھی۔ یہ بے رخی، یہ دوری اب جان پر بنائی تھی۔ وہ جھنجھلاتے ہوئے باہر آیا، صوفے پر جا کر لیٹ گیا۔ وہ اب پشت اس کی دشمن جان کی طرف کیے ہوئے تھا، اسے دیکھتا ہی نہیں تھا۔ وہ سونے کی کوشش کرنے لگا، مگر نیند آنکھوں میں ریت بن کر چپنے لگی۔ وہ ہنستی، مسکراتی یا کبھی روتی ہوئی بند آنکھوں کی چلمن پر اتر آئی تھی۔ بیتے لمحے آریان خانزادہ کو ستانے لگے۔ وہ سختی سے آنکھیں میچ گیا۔ 10 منٹ تک آنکھیں میچے رہا، دھڑکنیں رک رک کر چلنے لگی۔ آج اس کا خیال دھڑکنوں کو بھی آزاد کیے ہوئے تھا۔ کبھی رک جاتی، کبھی شدت سے دھڑکنے لگ جاتی۔ آنکھوں پر سے بازو ہٹائے وہ کمرے کی گلاس ونڈو پر نگاہیں جما کیا تھا۔ باہر بارش ابھی تک ہو رہی تھی۔ شیشے پر بوندیں آ کر ٹھہر گئی تھیں۔ یہ موسم اسے مزید آگ کی بھٹی میں جلا رہا تھا۔ کرب و جوار میں سلگتی چنگاریاں دہکنے لگی تھیں۔ وہ سائڈ کروٹ لیے بیڈ پر سوئے وجود کو تکنے لگا۔ اس کا مخملی پاؤں ہی نظر آیا تھا۔ آگ نے شدت سے پکڑی۔ وہ اٹھ کر بیٹھ گیا۔ اب وہ پوری طرح اس کے نگاہوں کے سامنے تھی۔ گلابی رنگ کے سوٹ میں ملبوس، بالوں کی ڈھیلی ڈھالی چٹیا بنی ہوئی جو اس وقت اس کے سینے پر ڈھلکی ہوئی تھی۔ سائڈ کروٹ لیے سوتی وہ پوری طرح آریان خانزادہ کے حواسوں پر چھا گئی۔ وہ اس کی روح پر وہ خوشبو اپنی سانسوں میں اتارنے کے لیے بے چین ہوا۔ وہ کسی طلسماتی اثر کے تحت اس کی طرف پر آیا تھا۔ بیڈ پر زرمش کے قریب بیٹھے وہ اپنی نگاہوں میں بسانے لگا۔ بالوں کی کچھ لٹیں زرمش کے گالوں کو چھو رہی تھیں۔ اسے ان لٹوں سے رقابت سی محسوس ہوئی اور نرمی سے وہ لٹیں کان کے پیچھے کر گیا۔ ان گالوں کو چھونے کا حق صرف اسے تھا۔ آریان کی انگلیاں اس کے نقوش سے ہوتے گردن تک آئیں۔ آریان نے اسے نرمی سے سیدھا کیا۔ وہ دہکتا روپ لیے اس کے سامنے تھی۔ گہری نیند سو رہی تھی۔ سانسوں کا مدھم زیرو بم گونج رہا تھا۔ وہ زرمش کے قریب ہوا۔ آتش فشاں ہوتی سانسیں اب زرمش کے نقوش پر برس رہی تھی۔ آریان کے حدت زدہ لب زرمش کے گال کو چھو گئے۔ وہ بے حد نرمی سے اس حسن کے مجسمے کو چھونے لگا۔ وہ اتنی ہی خوبصورت تھی جتنی دکھتی تھی، یا پھر سبز آنکھیں ہی شدائی تھی، وہ نہیں جانتا تھا، مگر وہ اسے بے حد خوبصورت لگتی تھی۔ اس سے بڑھ کر خوبصورتی کہیں نہیں پائی تھی۔ وہ اس کے بالوں میں اپنا چہرہ چھپا گیا۔ وہ اپنے اوپر کسی بھاری بوجھ سے بے چین ہوئی۔ نیند میں کسمسائی مانوس سی مردانہ خوشبو نے اس کی نیند بھگ سے اڑا دی تھی۔ دماغ کو بیدار ہونے میں وقت لگا۔ یہ کیا آریان خانزادہ جو اسے اتنی شدت سے چھو رہا تھا؟ اس کی ہیزل آنکھیں بے یقین ہوئی۔ وہ نہ صرف اسے چھو رہا تھا، اس کے کانوں میں میٹھی سرگوشیاں بھی کر رہا تھا، اسے پکار رہا تھا، اس کا نام بے حد محبت سے لے رہا تھا۔ اسے آریان کے وجود سے چنگاریاں نکلتی محسوس ہوئیں۔ اس کی سانسیں زرمش کو جھلسانے لگیں۔ وہ بیڈ شیٹ مٹھیوں میں سختی سے جکڑ گئی۔ آریان نے اوپر ہوتے زرمش پر نگاہ ڈالی۔ سبز آنکھیں ہیزل آنکھوں سے ٹکرا گئی تھیں۔ زرمش کی سانسیں اٹکی تھی۔ آریان کی آنکھوں کا رنگ اس وقت بدلا محسوس ہوا۔ سبز آنکھوں میں خمار کی سرخی گہری تھی۔ یہ تپش سانسوں کی نہ تھی، آریان کی گہری نگاہوں کی تپش تھی۔
جس سے وہ بھٹی کی مانند دہک اٹھی تھی۔ آریان اس کی آنکھوں کے قریب اپنے لب لے گیا۔ زرمش آنکھیں موند گئی۔ وہ باری باری بے حد عقیدت سے ان آنکھوں کو چومنے لگا۔ زرمش کی گرفت بیڈ شیٹ پر مضبوط ہونے لگی۔ آریان کے تشنا لب بالوں میں سرکنے لگے۔ زرمش کے سانسوں میں اتھل پتھل ہوئی۔ وہ اس کی چٹیاں کھولنے لگا۔ اب بالوں میں انگلیاں پھیرتے۔ وہ اس کے بالوں میں گم تھا، فنا تھا۔ زرمش کو اپنے بدن میں کچھ سنسناتا محسوس ہوا۔ وہ اس کے بالوں کو شاید سونگھ رہا تھا۔ آریان کی سانسیں گہری ہونے لگیں۔ وہ اس کی گردن پر اپنا ناک رکھے ہوئے تھا۔ شاید اب وہ اس کی خوشبو اپنے اندر اتار رہا تھا۔ زرمش کو اپنا حلق خشکوتا محسوس ہوا۔ وہ بے خود سا تھا۔ وہ بے خود ہو رہا تھا۔ زرمش سانس تک روک گئی تھی۔ وہ زرمش کی کمر میں ہاتھ ڈالتے اسے اپنے مزید قریب کر گیا تھا۔ آریان کا وجود چرخنے لگا۔ وہ اسے مکمل طور پر بے بس کر گئی تھی، اس لیے وہ اتنے قریب نہیں آتا تھا۔ وہ آج آ گیا تھا تو دور نہیں ہو سکتا تھا۔ جذبوں کا طوفان تھا جو اس کے اندر امڑنے لگا تھا۔ جذبے پوری طرح بہک چکے تھے۔ وہ خود کو زرمش کو سونپ چکا تھا۔ وہ بس خود کو اس کے حوالے کر دے اور بدن تمام بندشوں سے آزاد ہو جائے۔ وہ زرمش کے ایک ایک نقش کو دیوانگی کے عالم میں چومنے لگا۔ اس نے زرمش کو مزید شدت سے جکڑا۔ زرمش سر سے پیر تک بھیگ سی اٹھی۔ وہ یہ سہن نہ کر پا رہی تھی۔ میرا جنون کہتا ہے تم میرے قریب رہو۔ وہ اس کی کمر میں ہاتھ ڈالے اسے اپنے قریب کیے ہوئے تھا۔ زرمش اس کی سبز آنکھوں میں دیکھ رہی تھی۔ سبز آنکھوں میں محبت کی چنگاریاں تھی جو وجود آگ سے تپتا ریگستان سا بنا تھا۔ وہ اس کے لیے تڑپ رہا تھا۔ میرے اتنی قریب کہ کوئی تمہارے اور میرے درمیان نہ آ سکے مسز خان، وہ بھاری آواز میں کہہ رہا تھا۔ پیاسے لب کان کی لو سے ہوتے ہوئے ہونٹوں پر آ کر ٹھہر گئے۔ زرمش نے بیڈ شیٹ کو مزید شدت سے جکڑا۔ بیڈ شیٹ کے اندر سے ناخن اس کی ہتھیلی میں کھبنے لگے۔ وہ شدت پسند ہو رہا تھا تو وہ بھی شدت پسند ہو رہی تھی۔ وہ جنونی تھا تو وہ بھی جنونی ہو چکی تھی۔ سبز آنکھوں جذبوں کا طوفان تھا۔ اس کی آنکھوں میں بھی جذبوں کا ایک ریلا تھا جو جلد طوفان میں بدلنے والا تھا۔ زرمش کے لب کپ کپانے لگے۔ وہ اس کے کپ کپاتے لبوں پر اپنے لب سخت کر گیا۔ زرمش کا جسم اب جھٹکے سے کھانے لگا تھا۔ وہ مزید سختی سے اسے تھام گیا تھا۔ ریلیکس میری جان، پریم سے چھوؤں گا۔ وہ اس کی کمر پر نرمی سے ہاتھ پھیرتے تکیے پر سیدھا ہوا تھا۔ اسے اپنے اوپر کیا۔ زرمش کی آنکھوں کی سرخی پر وہ مسکرایا تھا۔ مجھے شدت سے محسوس کرتی ہو تم بھی؟ وہ اس کی آنکھوں میں سرخی کو محبت کا نام دے گیا۔ بہت ترسا ہوں میں تمہارے لیے۔ بہت مشکل رہا میرے لیے تم سے دور رہنا۔ تم میری وہ پیاس ہو جو جتنا پی لی جائے اتنی بڑھتی ہے۔ اس کی آواز جذبوں کی آنچ لیے ہوئے تھی۔ تمہارے جسم سے اٹھتی کستوری خوشبو نے مجھے تمہارا دیوانہ بنا دیا تھا۔ وہ اسے خود کے ساتھ مزید شدت سے لپٹا گیا۔ زرمش کے سانس اٹکی۔ زرمش کی مٹھیوں کی گرفت آریان کی شرٹ پر مضبوط ہونے لگی۔ وہ اسے خود کے ساتھ لپٹائے اس کے الجھے بال انگلیوں سے سلجھانے لگا۔ مڈ نائٹ کو جب میں نے مارا تم میرے ساتھ لپٹی تھی۔ مجھے تمہاری خوشبو سب سے الگ لگی۔ میں نے ایسی مہک کبھی نہیں سونگھی تھی۔ ہر بار جب تم میرے قریب آئی تمہاری خوشبو میرے حواسوں پر سوار ہوتی رہی۔ وہ کہتے کہتے رکا تھا۔ زرمش اس کی گردن میں چہرہ چھپائے ہوئی تھی۔ جسم ہلکا ہلکا لرز رہا تھا۔ ہیزل کی خون تھی۔ مسز خان، آریان کی آواز سرگوشیوں میں ڈھلنے لگی۔ میری مسز خان، اس کے لب حدت سے زرمش کے شانوں کو چومنے لگے۔ وہ زرمش کا چہرہ دونوں ہاتھوں میں تھام گیا تھا۔ اب دوریاں مٹائیں گے تو وعدہ کرو ان دوروں کو اب میرے اور اپنے بیچ نہیں آنے دو گی۔ وعدہ کرو اب مجھ سے دور نہیں جاؤ گی۔ وہ التجا کر رہا تھا۔ آریان، زرمش کے لب کپ کپائے۔ کچھ مت کہو۔ اس وقت محسوس کرو مجھے مسز خان۔ بس مجھے چاہو، مجھے اسی طرح چاہو جس طرح میں تمہیں چاہتا ہوں۔ بس ایک بار، بس ایک بار، فقط ایک رات۔ وہ اس کے لبوں کے ساتھ اپنے دہکتے لب جوڑ گیا تھا۔ زرمش کو اپنا آپ کرتا محسوس ہوا۔ اس کی نگاہوں کے سامنے حاکم خان کی لاش پڑی تھی۔ اس کے خون کے چھینٹے سے اسے آریان کے ہاتھوں پر دکھائی تھی۔ وہ آنکھیں نیچے آریان کو محسوس کرنے لگی۔ سب کچھ بھٹی میں جھونک دیا۔ سبز آنکھوں والا مرد اس کا شوہر تھا، اس کا ہم سفر تھا، اس کا ہم نوا تھا۔ سب سے بڑھ کر اس کی محبت تھا۔ وہ اس کی شدت میں اس کا ساتھ دینے لگی۔ آریان کی جکڑ میں نرمی آئی۔ دل میں جکڑ کی طرح چلتی اندھی تھم گئی۔
वो इसके होठों से लिपटी थी और क्या चाहिए था। इस दुश्मन जान का हर जुर्म माफ किया। वो एक बार फिर इस औरत का असीर हुआ था, गुलाम हुआ था, अब क्या रह जाता था। वो फना कर चुकी थी, वो हो चुका था। वो इसकी मोहब्बत में फना था, वो इस जुनून में फना था। मार डालूंगा मैं हाकिम को, इसकी कब्र बनाऊंगा। एक जहर था जो समातों में उतर आया था। आई लव यू मिसेस खान। वो जज्बों से चूर कह रहा था। अब जरमिश की दूधिया गर्दन पर थे, जरमिश इसके चौड़े सीने पर थी। शर्ट को मुट्ठियों में जकड़े, आंखें नीचे, लरसते कांपते वो इसके सामने लिपटी हुई थी। तुम मेरी जिंदगी हो, वो कह रहा था, मगर जरमिश को कुछ और सुनाई दे रहा था। नफरत करता हूं मैं हाकिम खान से, इतनी कि मेरी नफरत इसका पीछा इसकी कब्र तक नहीं छोड़ेगी। वो इसीलिए रुख पलट गया। जरमिश अभी भी इसकी शर्ट मुट्ठियों में जकड़े हुए थी। उसके हाथ अपनी शर्ट से छुड़वाते तकिए पर लगा क्या। मेरी जान हो तुम। जरमिश ने वही सुनने की कोशिश की जो वो कह रहा था, मगर समातें कुछ और कह रही थी। हाकिम खान की कब्र बनाऊंगा मैं आर्यान खानजादा की कब्र अपने हाथों से खोदूंगा। वो इसके गर्दन के नीचे आने लगा। हिद्दत ज़दा तशना लब धड़कनों पर रक्स करने लगे। जरमिश की आंखों से सैलाबी रेला बहा। वो अपनी कलाइयां इसके शिकंजे से आजाद करने लगी। क्या हुआ? वो ऊपर को हुआ। जरमिश की बहती आंखें देखते मुतहिर कलाइयों पर गिरफ्त हल्की हुई पड़ी, फिर छूट गई, मगर वो उसके ऊपर से न हटा था। इसे उलझन भरी सुर्ख आंखों से देख रहा था। वो रो क्यों रही थी आखिर? हेजल आंखों में अजनबियत थी, बेरुखी थी और नफरत भी थी। दूर हटाने का फरेजा भी दुश्मन जान ने सर अंजाम दे दिया था। उसके सीने पर हाथ रखकर इसे दूर धकेल गई। वो हल्का सा लड़खड़ाया, फिर इसी लम्हे पीछे हो गया था। आकाश वो खुद ही पीछे हो जाता। वो बेड से उतरते जरमिश के सामने सोफे पर जाकर बैठ गया। हाथों में हाथ फंसाए, गर्दन को झुकाए, वो अपनी सब्ज आंखें फर्श पर टिकाए हुए था। जरमिश बेड पर घुटने सीने से जोड़कर बैठी थी, निगाहें झुकाए इस्तरारी अंदाज में। दोनों हाथ आपस में मसल रही थी। बारिश ने बाहर शिद्दत इख्तियार की थी, मगर कमरे में गंभीर खामोशी थी। कमरा कब्रिस्तान था, सांसें तक दफन थी। आर्यान ने गर्दन ना उठाई थी, वो एक ही पोजीशन पर बैठा था। जरमिश बार बार इस तरफ से इसकी तरफ देखती, फिर निगाहें झुका लेती, कभी नाखून चबाती और कभी अपने बालों को मुट्ठी में भरकर नोचती। जिस्म था जो बुरी तरह कांपे जा रहा था। पता नहीं कितनी देर गुजर गई। वो ऐसे ही बैठा हुआ था, गर्दन ऊपर ना उठाई थी, नजरों से इसे देखा था, जैसे वो इसे देखना ही ना चाहता हो, जैसे वो पत्थर हो गया हो। जरमिश को अब अपनी सांस बंद होती महसूस हुई। वो इसे देखते ही अपने नाखून बुरी तरह चबाने लगे। जिस्म जा मुकाबल की दहशत से कांपने लगा था। वो ऐसे क्यों बैठा था आखिर? वो इतना खामोश क्यों था आखिर? वो कुछ कहता क्यों ना था आखिर? वो अपने बाल अब मुट्ठियों में जकड़ गई। सामने बैठा मर्द इसका शौहर था, पूरी दुनिया में इसका मुहाफिज था। पैरों के नीचे जमीन भी इसी के दम से थी, सर पर आसमान भी इसी के दम से था। वो आया तो जरमिश हाकिम खान को पहचान मिली, अपने होने का एहसास हुआ, वरना धुतकार फिटकार इसका ताउम्र नसीब रही। वो बेचैनी से लब काटने लगी। एक निगाह फिर आर्यान को देखा, वो इसी पोजीशन पर बैठा था। जरमिश के दिल पर वीरानी उतरने लगी। वो एक इसी मर्द का हक खुद पर समझती थी, खुदा के बाद इसे ही अपने जिस्म और जान का मालिक समझती थी, मगर अपने बाप के कातिल को कैसे खुद के करीब आने देती। दिल से बेगुनाह मान भी लेता तो वो अपने दिमाग का क्या करती? सारे फैक्ट, सारे हालात, अक्लो शऊर भी यही कहती थी कि कातिल आर्यान खानजादा है। बस दिल ही था जो इसे मुजरिम न मानता था। जब तक तुम मुझ पर यकीन नहीं कर लेते, तब तक हम अपने रिश्ते को आगे नहीं बढ़ा सकते। खामोशी का कफल बिलाखिर जरमिश की जानिब से टूटा था। ये खामोशी इसे ज्यादा दहशत में मुब्तला कर रही थी। आखिर वो कहता क्यों ना कुछ था, कुछ तो कहे। चीखना चिल्लाना चाहता था, चिल्ला डाले। वो यूं खामोश ना रहे। ये खामोशी जरमिश को आरे की तरह काटने लगी। जरमिश उसे गुलाबी इस्तरारी आंखों से देख रही थी। क्या हुआ है?
خاموش کیوں ہو؟ وہ گردن جھکائے زخمی سا مسکرایا تھا۔ اس نے گردن اٹھائی، زرمش کو دیکھا۔ زرمش دھک سے رہ گئی۔ مقابل کے سبز آنکھوں میں سب کچھ فنا تھا، سب کچھ۔ مجھ پر شک کیا تم نے، مجھ پر یقین نہیں کیا، پھر کیسے تم میرے قریب آ سکتے ہو؟ وہ اسے دیکھتی لبکاتے کہہ رہی تھی، سارا ملبہ اس پر ڈال دینا چاہتی تھی۔ وہی قصوروار تھا، بس یہ حالات اس نہج پر پہنچے، بس وہی ذمہ دار تھا۔ اس نے تو محبت کی تھی، اعتبار کیا تھا، محبت کا خون صرف سبز آنکھوں نے کیا تھا۔ وہ اسے ایسے کیسے آخر دیکھ سکتا تھا؟ سبز آنکھوں میں دہکتے جذبے فنا ہو جائیں، یہ کیسے ہو سکتا تھا؟ سبز آنکھیں اسے کیوں قصوروار گردان رہی تھی؟ وہ اس کی طرف خاموشی سے دیکھتا جا رہا تھا۔ تم نے یقین نہیں کیا؟ زرمش کے لب ایک بار پھر سے ہلے۔ آواز دانستہ آہستہ رکھی تھی، مگر اس تک پہنچ ہی گئی تھی۔ کس یقین کی بات کر رہی ہو تم؟ وہ صوفے سے ٹیک لگا گیا، آنکھوں سے وحشت ختم ہو گئی تھی۔ وہ اب سکون میں تھا، جذبے دفن کر دیے، زہر پی لیا تھا۔ ساری وحشتیں، ساری بے سکونی ہیزل آنکھوں میں اتر آئی تھی۔ جو یقین تم نے مجھ پر نہیں کیا، زرمش کی آواز جلتے حراروں جیسی تھی۔ وہ اس کے دیکھنے کے انداز پر اندر کچھ چتخا تھا۔ میں تم پر یقین نہ کرتا تو تمہارے پاس کبھی نہ تھا، اسی پرسکون لہجے میں کہا۔ زرمش گنگ ہوئی، شل سی، متحیر۔ وہ کیا کیا کہہ رہا تھا؟ وہ کچھ سمجھ نہ پائی تھی۔ مجھے تم پر یقین نہ ہوتا تو تم میرے ساتھ میرے کمرے میں کبھی نہ ہوتی۔ میں کچھ دیر پہلے تم سے محبت کا دم نہ بھر رہا ہوتا، تمہارے لیے تڑپ نہ رہا ہوتا۔ زرمش کی آنکھوں میں آنسو جمع ہونے لگے۔ وہ کیا کہہ رہا تھا ابھی بھی سمجھی نہیں تھی۔ تم کل میرے لیے پاک بے شک نہیں تھی، مگر آج تم میرے لیے اتنی ہی پاک ہو جتنی میری ماں۔ زرمش کی آنکھوں میں جمع آنسو گالوں پر بہنے لگے۔ مزید جسم شدت سے کانپنے لگا تھا۔ میں نے کل تم پر شک کیا کیونکہ تم میری بیوی نہ تھی، میری اور تمہارا ایسا کوئی رشتہ نہ تھا جس کا میں احترام کرتا۔ وہ اسے دیکھتے کہہ رہا تھا۔ زرمش نے سن ہوتے وجود کے ساتھ پلکوں کو جنبش دی۔ وہ یہ کیا کہہ رہا تھا؟ ماضی میں تم میرے دشمن کی بیٹی تھی، تمہیں درد دیکھ کر مجھے سکون ملتا تھا، بس یہی رشتہ تھا۔ بیوی بنا لیا تب صرف اپنی اندر کی جنگ سے لڑتا رہا، اپنی بے خودی پر جھلاتا رہا۔ دل کا ایک کونا تم سے نفرت کا دم بھرتا تھا، بس ایک کونا، وہ بھی میں اسے مجبور کرتا تھا، ورنہ تم تو میرے پورے وجود میں سرایت کر گئی تھی۔ وہ رکا تھا، زرمش کا دل بھی رک گیا تھا۔ آگے جو وہ کہنا چاہتا تھا شاید کہہ نہیں پا رہا تھا۔ آریان نے اپنی گردن میں ابھرتی ہڈی انگلی سے سہلائی۔ ساحر اگر تمہارا عاشق بھی ہوتا تب بھی میرے لیے تمہارا ماضی ماضی ہی رہتا۔ زرمش نگاہیں جھکا گئی تھی، یہ نام لینے کے لیے سامنے مرد کی سانسیں اٹکی تھی۔ بیوی بنا لیا تو بیوی بنا لیا، تم میرے لیے میری بیوی ہی تھی اور بیوی ہی ہو۔ اپنی بیوی کو بے عزت میں نہیں کر سکتا میں زرمش حاکم خان۔ وہ اس کے زرمش حاکم خان کہنے پر چونکی تھی۔ وہ اسے مر کر بھی زرمش حاکم خان نہیں کہہ سکتا تھا، تو آج کیوں کہہ رہا تھا؟ وہ بے چین ہوئی۔ میں نے تمہارے ساتھ ماضی میں جو بھی کیا، ہاتھ جوڑ کر معافی مانگی ہے۔ میں جانتا ہوں بعض گناہوں کی معافی نہیں ہوتی، بس سزا ہوتی ہے۔ وہ سزا بھی تم مجھے دے چکی ہو، دو بار گولی ماری ہے۔ وہ انگلیاں اٹھائے ہنسا تھا۔ زرمش اس کے ہنسنے پر اب بالکل ہوئی تھی۔ عجب تھی یہ ہنسی۔ میں نے تمہیں تھپڑ مارے، تم نے مجھے یہاں چوٹ پہنچائی۔ وہ سینے پر ہاتھ مارتے کہہ رہا تھا، لہجہ سپاٹ تھا۔ چلو دل کی بات ہی نہیں کرتے، یہ کمبخت چیز ہی ایسی ہے، یہ صرف رونا جانتا ہے، بس چوٹ کا آنا۔ وہ زکام زدہ سے سانس کھینچتے بالکل سیدھا ہوا۔ یہاں مارا تم نے؟ پھر یہاں مارا تم نے؟ وہ دل پر انگلی رکھے ہوئے تھا۔ گولی چلائی تھی تم نے؟ وہ اس کی آنکھوں میں دیکھتے کہہ رہا تھا، پھر کندھے پر گولی ماری۔ زرمش بس اس کی آنکھوں میں دیکھتی رہی، سارے حساب کتاب گنوا رہا تھا، جمع تفریق کر رہا تھا۔ محبت میں بھی جمع تفریق ہوتی ہے، وہ بس یہی سوچ رہی تھی۔ کس یقین کی بات کر رہی ہو تم؟ وہ یقین جو تم مجھ پر نہیں کرتی؟ زرمش اس کے سوال پر نگاہیں چرا گئی۔ تم 3 مہینے تو کیا 3 سال بھی اذلان سکندر کے ساتھ رہتی، میں تم پر شک نہیں کر سکتا۔ زرمش نے اس کی آواز میں کپکپاہٹ محسوس کی۔ اسے یہ کہنے میں بھی دقت ہوتی تھی، بات یہاں اعتبار کی نہیں ہے، بات بس سہن کی ہے۔ میں نہیں سہن کر سکا تم میرے علاوہ کسی کے پاس رہی، تمہارے آنسو، تمہارا رونا، تمہارا غم کسی اور مرد نے دیکھا۔
زرمش نگاہیں جھکائے سن رہی تھی۔ سسکیاں وہ حلق میں گھوٹے ہوئے تھی۔ میں تمہارے قریب رہنا چاہتا تھا، میں تمہارا سایہ بننا چاہتا تھا۔ وہ اس کے تھا کہنے پر اسے دیکھنے لگی۔ درد سا دل میں اترا تھا۔ کیوں کہہ رہا تھا؟ میرے پاس ہفتوں بھی نہیں رہی، کسی غیر کے پاس مہینے رہ آئی، نہیں برداشت کر سکا میں ایک عام مرد بن گیا، ابھی بھی ایک عام مرد ہی ہوں۔ اگر تم کہو کہ میں ہنس کر یہ سب بھول جاؤں تو نہیں بھولوں گا، کبھی نہیں بھولوں گا۔ تو میرے اندر کی جلن، میری رقابت، میرے اندر کی انسیکیورٹی کو بے یقینی کا نام دینا چاہتی ہو تو دے سکتی ہو۔ اس نے سرد نگاہوں سے زرمش کو دیکھا۔ اس کی سرد نگاہوں پر زرمش کا دل جل کر خاک ہوا۔ تم میرے لیے قابل اعتبار ہو، تم میرے لیے اتنی ہی پیور ہو جتنی اس رات کی صبح تھی۔ وہ دھیرے سے کہتی جامد ہوا تھا، سر جھک گیا تھا۔ زرمش اس کا جھکا سر دیکھ کر حیران تھی۔ وہ رات جب ہم ایک ہوئے تھے، خدا گواہ ہے میں نے جب تم پر شک کیا اس رات میرے وجود پر اتنے ہی آرے چلے تھے۔ اس نے ابھی بھی سر جھکایا ہوا تھا، شاید آج بھی وہ اس جھکے سر کے ساتھ معذرت کر رہا تھا۔ زرمش کی آنکھوں سے قطار در قطار آنسو بہنے لگے۔ خدا گواہ ہے زرمش حاکم خان میں اس رات بھی تمہارے پاس پورے سچے دل سے آیا تھا۔ تمہارا ماضی جیسا بھی ہوتا، تمہارا حال میں تھا، تم ہو۔ وہ کہنا چاہتی تھی مگر کہہ نہ سکی تھی۔ حاکم خان کی خون میں لپٹی لاش اسے کچھ کہنے ہی نہ دے رہی تھی۔ زرمش اپنے ناخن چبانے لگی۔ وہ زرمش حاکم خان کہتا دل خون ہوتا تھا۔ آج بھی میں تمہارے پاس پوری ایمانداری اور سچے دل سے آیا تھا۔ اس نے جھکا سر اٹھا لیا تھا۔ زرمش اس کی طرف دیکھ نہ سکی تھی۔ بہت محبت کی ہے تم سے، خود سے بھی زیادہ، اپنے ہر رشتے سے زیادہ، اپنے انتقام سے بھی زیادہ۔ زرمش نے اب کی بار اسے دیکھا تھا مگر اتنی محبت نہیں کی کہ تم پر شک ہو اور تم میرے پہلو میں بیٹھی ہو۔ اس کی آنکھوں میں سختی اتر آئی۔ اتنی محبت تم سے نہیں کی کہ مجھے لگے کہ تمہارے دل میں میرے لیے فیلنگز نہیں رہی۔ میں تم پر خود کو وارد کرتا ہوں۔ اس کے لہجے میں اب درشتگی اتر آئی تھی۔ وہ آگے کو ہوا، دو انگلیاں آپس میں جوڑی۔ مجھے اتنا سا بھی شک ہوتا، اتنا سا بھی۔ دو انگلیوں کو مزید سختی سے آپس میں جوڑا۔ آنکھوں میں قہر برپا ہوا کہ تم نے میری امانت میں خیانت کی ہے۔ میں تمہیں اپنی زندگی سے ایسے نکالتا جیسے دودھ سے مکھی، تب مکھی جتنی ہی تمہاری اوقات ہوتی میری نظروں میں۔ وہ تنفس زدہ سانسوں سے کہہ رہا تھا۔ نگاہوں میں زمانے بھر کی سختی اتر آئی۔ بہت محبت کی ہے مگر ابھی اتنی محبت نہیں کی کہ تم پر شک کروں اور تم میرے سامنے بیٹھی ہوئی ہو۔ وہ تلخ ہوا، تمہیں واپس اس لیے نہیں لایا کہ تم میرے بچے کی ماں بننے والی ہو۔ بچہ بعد میں آیا ہے، اس کی ماں بہت پہلے میری زندگی میں آئی۔ بچے کی ماں کی ویلیو ہمیشہ میرے لیے بچے سے بڑھ کر رہی ہے۔ میں تمہیں اپنے لیے واپس لایا تھا۔ اگلے کئی لمحے خاموشی کے نظر ہو گئے۔ زرمش کے دل کی دھڑکن تیز ہو چکی تھی۔ محبت کا یہ اظہار بھی اسے بلندیوں پر لے گیا تھا۔ وہ عام سے خاص ہوئی۔ زرمش انگلیاں مروڑتے نگاہیں جھکائے ہوئی تھی، چہرہ سرخ تھا۔ آریان خانزادہ تم سے جتنا مرضی خفا ہو جائے مگر اس دل کو تم سے ناراض ہونا نہیں آتا۔ دل کو دو انگلیوں سے ٹھوکتے ہوئے کہا، تم نے مجھے اس لیے خود سے دور نہیں جھٹکا کہ تمہیں لگتا ہے کہ میں تم پر اعتبار نہیں کرتا، بلکہ تم مجھ پر اعتبار نہیں کرتی۔ زرمش اس کی بات پر بے سانس ہوئی۔ وہ سب جان گیا تھا، وہ اسے اندر تک پڑ چکا تھا، اور تمہاری بے اعتباری نے اس بار میری روح مسخ کی ہے۔ تمہارے سامنے بیٹھا انسان روح تک ٹکڑے ٹکڑے ہوا ہے۔ زرمش نے جھکی نظریں اٹھائی۔ زرمش نے خود کو اس کی آنکھوں کے میں مٹتے دیکھا تھا، فنا ہوتے دیکھا تھا۔ تمہاری بے اعتباری نے مجھے ایک جھلستی آگ میں دھکیل دیا ہے، وہ کرب سے کہتا کھڑا ہوا۔ زرمش گھٹنوں پر ہاتھ رکھے اسے دیکھتے رہی۔ اس نے خود کو سبز آنکھوں میں دفن ہوتے دیکھا۔ کل کو تم مجھ پر اعتبار بھی کرنے لگو، میں اس سے آج کو کیسے مٹاؤں گا؟ تم نے مجھے گولی مار دی، میں اس کرب کو کیسے زائل کروں گا؟ میری بیوی مجھ سے محبت کا دم بھرنے والی نے مجھے بھرے مجموعے میں قاتل کہا، میرے بچے کو مٹانے کی بات کی۔ اس کی آواز بھیگی ہوئی تھی۔ زرمش کا دل کٹ کر کئی حصوں میں تقسیم ہوا۔ مجھے اتنی چوٹیں لگیں، اتنے درد ملے، اتنا درد کبھی نہیں ہوا جتنا اس رات ہوا تھا زرمش حاکم خان۔ اس کی آواز بلند تھی۔ یہ درد اس رات پر بھی حاوی ہوا تھا جو 22 سال پہلے ملا تھا۔ تم نے ثابت کیا تم حاکم خان کی ہی بیٹی ہو، اس جیسے ہی ظالم، بے درد، کھٹور قاتل۔ تم تو اپنے کیے پر نادم بھی نہیں ہوتی۔ تم نے میرے دل کا بڑی بے دردی سے قتل کیا۔ وہ شاید اب رو رہا تھا۔ ایک بیٹی کے لیے اس کے باپ کا نام درد نہیں ہوتا، اس کے لیے بھی یہ نہیں۔
मगर सब्ज आंखों वाले मर्द इसे नाम से पुकार कर दर्द दे रहा था। वो कानों पर हाथ रख गई थी। वो इसे जरमिश हाकिम खान पुकारे नहीं जा रहा था। अब मैं तुम्हारे करीब नहीं आऊंगा और आज से मेरे दिल में तुम्हारे लिए शिद्दत से धड़कती मोहब्बत फना हो गई। तुम फना हो गई जरमिश हाकिम खान। अब तुम बेलिबास भी होकर आर्यान खानजादा के पास आ जाओ। ये नजर तुम्हें नहीं देखेगी। मेरा जुनून आज से खत्म। वो रुका नहीं था, कमरे से निकल गया था आर्यान। जरमिश बेसांसी होती बेड से उठी। अपनी चादर ओढ़ी, स्लीपर पहने वो इसके पीछे तेजी से लपकी। वो दरवाजा खोलकर बाहर आई, वो नहीं था। वो तेजी से लिफ्ट की जानिब भागी थी। वो शायद सीढ़ियों से नीचे गया था। जरमिश इसके पीछे लिफ्ट से नीचे आई। वो नीचे भी नहीं था। वो तेज कदमों से होटल से निकल आई थी। आर्यान को बाहर पार्किंग एरिया में गाड़ी में बैठते देखा था। वो भागती हुई इसके पीछे आई थी। आर्यान ने इसे नहीं देखा। वो गाड़ी तेजी से भगाकर लेके आता। आर्यान, जरमिश पुकारती हुई इसकी गाड़ी के पीछे भागने लगी। वो चला गया था, मगर वो पेट पर हाथ रखे सुनसान सड़क पर भागती रही। वो इससे दूर जा रहा था। वो बर्दाश्त नहीं कर पा रही थी। दिलो दिमाग हवास में नहीं थे। वो सब की तरह भी इसे भी खो देगी, बस यही खौफ जकड़े रहा। यकदम इसकी घुटी घुटी चीखें सुनाई दी थी। कोई इसके मुंह पर भीगा रुमाल रख चुका था। वो लम्हों में होशो खर्च से बेगाना होते किसी की बाहों में झूल गई थी। जरमिश की आंख खुली तो इसने अपने चकराते सर को संभाला था। वो किसी दरख्त के साथ बंधी थी। जरमिश ने चारों तरफ निगाह दौड़ाई। वो घना जंगल था। जरमिश ने जल्दी से अपने पेट पर हाथ रखा। वो कितनी ही देर अपने पेट में जिंदगी की रमक ढूंढती रही थी। इसे जलती लकड़ियों के चटकने की आवाज सुनाई दे रही थी और कुछ मर्दाना आवाजें। वो लोग बातें कर रहे थे। वो कहाँ हो सकती है? वो मतवोहर सी चारों जानिब देख रही थी। वो अपने पेट पर बंधी रस्सियों को खोलने लगी, मगर कामयाब ना हो सकी थी। सर्दी और खौफ से इसकी हड्डियां जामद हो रही थी। सर बुरी तरह चकरा रहा था। जरमिश ने गर्दन घुमाते देखा। इसे थोड़ा दूर आग जलाए कुछ मर्द नजर आए। इन मर्दों की वाज़ेह कता और लिबास देखकर इसे सांस सी आई थी। वो पाकिस्तान में ही है। जरमिश ने खुदा का शुक्र अदा किया। इसका शौहर जल्द इस तक पहुंच जाएगा। इसे यकीन था वो 7 समंदर पार भी होती, वो फिर भी इस तक पहुंच जाता, इसे यकीन था। कब तक वो जहाज आएगा? जरमिश ने एक मर्द को कहते सुना, इस लड़की के शौहर ने चारों तरफ घेरा डाल रखा है। वो पागल कुत्ते की तरह हमें ढूंढ रहा है। इस जंगल से बाहर निकलेंगे तो तैयारा आएगा। जरमिश ने टूटी फूटी उर्दू में दूसरे मर्द को कहते सुना। जरमिश की आंखों से शिद्दत से आंसू बहने लगे। वो इसे ढूंढ लेगा। वो इसके पास जल्द आएगा, वो जानती थी। वो इसके लिए जान तक दे देगा, वो जानती थी। अब तो वो इसके बच्चे की माँ बनने वाली है, तो अपने बच्चे की माँ को कुछ नहीं होने देगा। वो चादर के कोने से आंसू साफ करने लगी। जरमिश ने गर्दन फेरते इन आदमियों को देखने लगी। इनमें 2 आदमी यहाँ के नहीं थे। वो उर्दू समझ तो रहे थे, मगर मुश्किल से बोल रहे थे। बास बॉस इस लड़की से क्या चाहता है जो इतनी दूर हमें भेज दिया? आग के गिर्द बैठे एक स्याह फाम ने अपने सामने बैठे अपने साथी से पूछा। वो अंग्रेजी में बात कर रहा था। पास बैठे यहाँ के मकामी आदमी अब इनकी गुफ्तगू समझने से कासिर थे, इसलिए वो सर झटकते अपनी पिस्तौल गोलियों से फुल करने लगे। जेके की महबूबा है और बॉस का दुश्मन जेके है। बॉस जेके की कमजोरी अपने पास चाहता है। जरमिश ने ये सुनते मुठियां दबोच ली। जेके इनकी जान छोड़कर भी छोड़ ना पाया था। पहले रुशना वो मुसीबत में आ गई थी। काश वो आदम खान पर एतबार न करती। वो कांपते हुए रो रही थी। जेके जैसे आदमी ने अपनी महबूबा किसी और के हवाले कैसे कर दिया? वह आदमी हैरत ज़दा था। जेके की पावर से वाकिफ था। दूसरे आदमी ने शाने उचकाए। मुझे बस इतना मालूम है कि वह चिड़िया के लिए पागल था। यहाँ तक इस लड़की से शादी दिन लड़की के शादी दिन इसके बाप को भी मार दिया था। वो इस लड़की का दीवाना है। जितना भी पता चला है, यही पता चला है। इस लड़की के शौहर ने जेके को बहुत बुरी तरह मारा था, बल्कि काट कर रख दिया था। जरमिश साए दिमाग के साथ सब सुन रही थी। वो शल से होती लबों पर हाथ जमा गई। इसे अपना दिमाग माफ होता महसूस हुआ। हाकिम खान का कातिल जेके था। वो लरसते हुए अपने लबों पर हाथ जमाए रही। इसे लगा इसे सांस आना बंद हुआ हो। आर्यान खानजादा हाकिम खान का कातिल नहीं था। वो ये सच नहीं सुनना चाहती थी। वो पूरी शिद्दत से अंदर से टूटी थी। वो आर्यान को कातिल समझती रही, इसे टॉर्चर करती रही, यहाँ तक गोली जला दी। वो लबों पर हाथ जमाए सिसक उठी थी। चलें जी, बाकी का नेक्स्ट एपिसोड में कंटिन्यू करेंगे। उम्मीद है आपको ये एपिसोड पसंद आई होगी।
اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے بھی سبسکرائب کر دیں، لائک اینڈ شیئر کریں اور اپنی رائے کامنٹ باکس میں لازمی دیں۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔